आदाबर्स बहुत सम्चुअस नाश्ता किया है, अंडा पराठा, जैम, मक्खन, चाय, न्यूयॉर्क में बैठकर पाकिस्तानी नाश्ते का मज़ा लिया है। तो वो जो शायर ने अनवर मसूद ने कहा था कि रोटी शोटी खा बैठे हैं, सोची पे हैं हुण की करिए, वोटा शोटा पा बैठे हैं, सोची पे हैं होर की करिए। इस शेर को अगर आप पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के पस मंज़र में समझेंगे तो आपको ज़्यादा लुत्फ़ आएगा। यहाँ न्यूयॉर्क में मैं मौजूद हूँ, रोजवेल्ट आइलैंड में। मेरे मेज़बान तबारक रहमान के फ्लैट पे हैं हम, और आज बहुत अहम दिन है, संडे का दिन है, और यहाँ पे बहुत शदीद नुक्ता इंजमात से भी नीचे गिरा हुआ है मौसम, कोहर ज़दा। और वो जो इस्लाम अमजद ने कहा कि दिन रात के आने जाने में, दुनिया के अजायब खाने में कभी मंज़र साफ़ नहीं होते, कभी शीशे धुंधले होते हैं। ऐसा ही मौसम है, तो हमने सोचा कि थोड़ा सा कोई क्रिएटिव, तख्लीकी, इल्मी काम किया जाए। तो मैं अपने दोस्तों को बताना चाहता हूँ एक राज की बात। आम दोस्तों का ख्याल है कि मैं सैर सपाटे का शौकीन हूँ, इसी सिलसिले में अमेरिका की यात्रा पे हूँ, मगर ऐसा नहीं है। इस दफ़ा देयर इज़ अ मेथड बिहाइंड द मैडनेस, और वो ये कि मेरी जो बहुत अहम किताब है, मेरे दिल के बहुत करीब ज़ेर तसनीफ़ किताब है, स्पोर्ट्स आप जानते हैं, ट्रैवल इज़ माई पैशन। तो मेरी ये 16वीं किताब है, दुनिया के 111 अजीम खिलाड़ी। एंड रिमेंबर, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट गुड प्लेयर्स, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट ग्रेट प्लेयर्स, बट वी आर टॉकिंग अबाउट द लीजेंड्स। तो इस हवाले से ये मेरी कोई 15-16 साल की तहकीक का निचोड़ है। और ये जो 111 खिलाड़ी हैं पिछले 150-200 साल के, लीजेंड्स जो हैं, ग्रेटेस्ट एवर, इनमें 86 मर्द खिलाड़ी हैं, 25 ख़वातीन खिलाड़ी हैं, और इनमें से 34 खिलाड़ियों का ताल्लुक़ अमेरिका से है। और ज़ाहिर है अमेरिकी खिलाड़ियों में ज़्यादातर बास्केटबॉल के खिलाड़ी हैं, इसके अलावा एथलीट्स हैं, इसके अलावा बेसबॉल के खिलाड़ी हैं, बॉक्सर्स हैं। और एथलीट्स की बात करें तो फिर मैराथन रनर्स के हवाले से इस किताब में बड़े नाम शामिल हैं। तो आई एम हेयर फॉर अ पर्पस इन न्यूयॉर्क, और उन 34 खिलाड़ियों में से जो अमेरिकन हैं, 9 का ताल्लुक़ न्यूयॉर्क से। सो आई एम हेयर टू लर्न मोर अबाउट देयर लाइफ, देयर अचीवमेंट, इसलिए मैं यहाँ हूँ। और आज इसी हवाले से एक पाकिस्तान के मायानाज सपूत तबारक रहमान चौधरी, जो कि ख़ुद भी सीरियल हैबिचुअल मैराथन रनर हैं, उनसे बात करेंगे, उनकी इंस्पायरेशन के बारे में, उनके अचीवमेंट के बारे में। और उसके साथ साथ जो उन्होंने बहुत गैर मामूली एक फलाही काम किया है पाकिस्तान में, 1600 किलोमीटर पर मुहित एक मैराथन दौड़ी है, और उसका मकसद बच्चों के लिए एक स्कूल के क़याम का अमल मुमकिन बनाना है। ये सिटीज़न फाउंडेशन USA और अमेरिका के लिए उन्होंने जॉइंट वेंचर किया, उस पर भी बात करेंगे। आपको मैं बता रहा था कि एक बड़ी दिलचस्प किताब मुझे तबारक ने पढ़ने के लिए दी है, और मैराथन के हवाले से क्योंकि मैं रिसर्च कर रहा हूँ, तो हार्डेस्ट गीज़र, माइंड ओवर माइल्स, रनिंग अफ्रीका बाय रस कुक, ये किताब है। और बहुत ही खूबसूरत, इस पे 10,000 माइल्स, 16 कंट्रीज़ और 352 डेज़ में ये मुकम्मल किया ये सफ़र इस बरतानवी 28 साला नौजवान ने। और बहुत खूबसूरत उन्होंने लिखा है, देयर आर मैनी लैंड मासेस टू क्रॉस, मैनी mountain ranges to tackle, many deserts to defeat. We all have challenges to overcome. Some we choose, some we don't. But the only way to break them down is to run straight into the headwinds and keep moving forward, step by step. ये जी नौजवान जिसने 10,000 मील का फासला तय किया अफ्रीका में 16 ममालिक, और 352 डेज़ में ये पढ़ने का मौका मिलेगा। बरतानवी नौजवान है, और यही इंस्पायरेशन भी है
तबारिक रहमान चौधरी की, तो वी विल ऑल्सो डिस्कस दैट। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। अल्जीरिया के मिडिल डिस्टेंस रनर नूरुद्दीन मार्सेली ने कहा था, जब भी मैं दौड़ता हूँ मैं हमेशा सोचता हूँ सेकंड पाउंड होगा और थर्ड पाउंड होगा। तो हमारे साथ भी एक सीरियल मैराथन रनर मौजूद है, तबारिक रहमान चौधरी। सबसे पहले तो तबारिक ये बताइए कि यहाँ जो अभी न्यूयॉर्क में मैराथन आपने दौड़ी, ये एक्सपीरियंस कैसा था एंड व्हाट वाज योर टाइम एंड हु आर द विनर ऑफ दिस मैराथन? न्यूयॉर्क मैराथन का जो ओवरऑल एक्सपीरियंस था इट वाज इनक्रेडिबल। पूरी दुनिया से 50,000 लोग रनर्स भागने आए हुए थे और तकरीबन 5-6 लाख से ज़्यादा लोग एप्लीकेशन डालते हैं। और न्यूयॉर्क मैराथन में शामिल होना हार्वर्ड और येल यूनिवर्सिटी में शामिल होने से भी ज़्यादा मुश्किल है। तो इट वाज एन इनक्रेडिबल एक्सपीरियंस। 2-3 मिलियन 20-30 लाख लोग चीयर कर रहे होते हैं। एंड मेरा टाइम था, मैं सुबह 11:30 बजे मैंने भागना शुरू किया एंड आई वॉजंट प्रिपेयर्ड वेल। जब मैं स्टार्ट किया स्टैटन आइलैंड से, तो शुरू का पहले 13 मील जो फर्स्ट हाफ मैराथन था, आई रैन फास्ट, आई रैन वेल, क्योंकि ब्रुकलिन में बहुत ज़्यादा हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में लोग आपको चीयर कर रहे होते हैं। इट्स लाइक अ फेस्टिवल इन न्यूयॉर्क, बेस्ट डे ऑफ द ईयर इन द सिटी। एंड बाय द टाइम आई गॉट टू क्वींस, आप पहले स्टैटन आइलैंड शुरू करते हैं, फिर आप ब्रुकलिन, फिर क्वींस, फिर मैनहट्टन, फिर ब्रॉन्क्स, फिर वापस मैनहट्टन सेंट्रल पार्क में ख़त्म होती है। तो जब मैं क्वींस में पहुंच गया था तब तक मेरी एनर्जी जवाब दे चुकी थी, क्योंकि क्राउड कितना शोर था। आई गॉट वे टू एक्साइटेड और फिर आई गॉट क्रैम्प। मैंने तो बड़ी स्लो टाइम में ख़त्म किया, 5.5 घंटे में तकरीबन ख़त्म किया मैंने। लेकिन जो आई थिंक इस साल के विनर्स थे, और इसमें इस रेस की एक ख़ास बात यह है कि यू शुड नेवर आस्क हु वन, बिकॉज एवरी पर्सन विन्स। जो भी बंदा 40-45 किलोमीटर अगर भाग रहा है विद वट एवर, और हर बंदे की फ़िज़िक भी डिफरेंट है। कई लोग होंगे 100 किलो 150 किलो के, कई लोग होंगे जो अंडर वेट होंगे, कई लोग होंगे जिनकी प्रोस्थेटिक नकली टांगें लगी होंगी। एंड जस्ट द फैक्ट दैट दे आर एबल टू कम्पीट इज़ अ विन। बट इस साल जो ख़वातीन में जीती थी, दैट वाज हेलन ओबेरी फ्रॉम कीनिया। आई थिंक शी रैन इन 2 hours 18 minutes। और फिर जो मर्दों में जीता, आई थिंक इट वाज किप्रोटो, आई think if I'm not mispronouncing his name, he's also from Kenya. He finished his marathon in 2 hours 8 minutes, 2 hours 9 minutes. जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है that is close to 2 hours, 2 घंटे 1 मिनट या 2 घंटे कुछ सेकंड है। अब तबारिक अनऑफिशियली अगर देखा जाए तो जो अफ्रीकन वो मैराथन और लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग में जो है ना ऑलवेज दे लीड द वर्ल्ड, और जो अमेरिकन हैं ट्रेडिशनली दे आर डूइंग स्प्रिंट्स। वो तो आप अपना तजर्बा बता रहे हैं, what was when you say that you were not prepared for it? Was it not mentally prepared or you were physically drained out? What was your feeling? So when I say I wasn't prepared mentally, तो मैं 1 साल पहले से मैं क्वालिफाई किया हुआ था, और फिर जब मैं पाकिस्तान पूरा भाग के आया, और इस साल फिर आई गॉट वेरी बिजी विद माई वर्क एंड देन फिर हम अपना एक स्टार्टअप पे भी काम कर रहे हैं, काफ़ी सारी चीज़ें चल रही थी। तो मैराथन के लिए ट्रेनिंग इन इटसेल्फ एक नौकरी है, क्योंकि आपको हर हफ्ते ऑन एवरेज 40 से 50 मील भागना है एंड टुवर्ड्स द एंड ऑफ इट 80 मील भी भागना है। अब अगर आप 80 मील भाग रहे हैं, इसका मतलब है दिन के 10 माइल्स आप भाग रहे हैं। 10 माइल का मतलब है कि आप एटलीस्ट, जो मेरी पेस पे बंदा भागता है, 2-2.25 घंटे लगते हैं आपको डेली के 2 घंटे भागना, फिर जिम में भी जाना, फिर उस हिसाब से खाना पीना करना, आपको सोशल लाइफ किल करनी पड़ती है। सो आई वॉजंट फिजिकली प्रिपेयर्ड फॉर इट। मेंटली आई वॉज लाइक, आई थिंक वो जो पाकिस्तान में पूरा भाग के आ गया हूँ, तो इट वॉज जस्ट एंड द डे। मुझे पता था मैं फिनिश कर लूँगा, लेकिन आई थिंक आई कुड हैव रन फास्टर। अगर मैं सही तैयारी करता तो शायद 4 घंटे 4.25 घंटे में मुकम्मल करता। जो आप बात कर रहे हैं मैराथन की, तो दुनिया में ये डिस्कशन हो रही है कि जैसे एक वक्त था जबकि 100 मीटर्स को अंडर 10 सेकेंड में करना एक चैलेंज था, मगर आजकल ये बड़ी आम सी बात है। इसी तरह मैराथन के मतलब ये कहा जा रहा है कि वो वक्त ज़्यादा दूर नहीं है जब इंसान 2 घंटे से नीचे इस वक्त को ले आएगा। आप 5-5.5 घंटे में इसको दौड़े हैं। यू कंप्लीटेड 43 किलोमीटर? आई कंप्लीटेड 42 किलोमीटर। ओके, अच्छा, अमेरिकन स्पोर्ट्स कल्चर की बात करें तो फिर बोस्टन मैराथन इज कंसिडर्ड टू बी द हिस्टोरिकली द मोस्ट प्रेस्टिजियस वन। Can you brief something about that also?
how it becomes the most prestigious marathon? तो दुनिया में इस टाइम पे अभी तो 7 स्टार हो गए हैं, बट जो ओरिजिनली या अंटिल ईयर और 2 अगो दुनिया की 6 बहुत बड़ी मैराथॉन्स हैं, बॉस्टन, न्यूयॉर्क, शिकागो, लंदन, टोक्यो, बर्लिन, और अब आई थिंक सिडनी मैराथन भी साथ में शामिल हुई है. दीज आर कॉल्ड 7 स्टार मैराथॉन्स. एंड जो बंदा ये सारी भागता है या कोई भी एक भागता है तो उसको एक स्टार मिल जाता है. बाकी मैराथॉन्स भी हैं, लेकिन ये 6 स्टार या 7 स्टार ये दुनिया की सबसे बड़ी मैराथॉन्स है. नंबर 1. नंबर 2, इनमें एक और चीज़ जो बॉस्टन की आप बात करें, बॉस्टन इज़ वन ऑफ द ओल्डेस्ट मैराथॉन. 128-130 साल, आई एम नॉट एग्जैक्टली श्योर कितने साल, लेकिन 1890s में 1890 की दिहाई में वो शुरू हुई थी और तब से वो चल रही है. एंड इट इज़ वन ऑफ द हार्डेस्ट टू गेट इन एज वेल. उसमें भी एंट्री लेना बहुत मुश्किल है. अच्छा तबारिक, वो मैं आपसे कल बात कर रहा था तो you presented me a book that is hardest is mind over miles. ये रस कोक है और आपने बताया हमें कि यही जो जेंटलमैन है, he is your inspiration. Tell us more about him and his achievements. So this guy with a ginger beard, his name is Russ Cook. He ran 10,000 miles across Africa. He started at the southmost tip of Africa in South Africa, ran all the way to Algeria. बीच में 16 मुल्क इसने क्रॉस किए और इसने अल्जीरिया में ख़त्म की. It took him 350 days और 350 days में इसने 16,000 किलोमीटर और 380 marathons he ran, and he also got kidnapped. So in his book, the very first thing he says is that I am sitting on the back of a motorcycle. There's one guy in front of me, one guy sitting behind me. There's a blindfold on my eyes. He says, I don't know if I will die, if I will see tomorrow, but this was part of the risk that I was willing to take because he wanted to become the first person ever to run across Africa, and he knew कि इस तरह के challenges आएंगे, and he somehow survived it. उसकी जब kidnapping हुई थी तो कह रहा था कि अपनी kidnapping के टाइम जब मेरी जिंदगी मौत का मसला था तो मेरे लिए मेरा रन, मेरी अचीवमेंट कुछ भी मैटर नहीं कर रहा था. All I was thinking was, can I have one more conversation with my father? Can I call my mom once more? Can I talk to my friends? Can I talk to my brother? So that goes to show कि even in the hardest of the situations या आप जो मर्जी achievement के पीछे जा रहे हो, fundamentally there are some things that are important to us, and जब इंसान मर रहा हो तो आपको वो regret ना हो कि यार मैं I could have had a better relationship with these people. नाज़रीन, हम तबारिक चौधरी से बातचीत कर रहे हैं और आपको ये बताना चाहेंगे कि जो तबारिक से हमारी इंटरेक्शन हुआ है कि रनिंग मैराथन इज नो मोर अ फन गेम. इट्स अ फुल टाइम जॉब, प्रोफेशनल जॉब. और ये जो मैराथन है, ये जो एंशिएंट ओलंपिक्स थे उसमें नहीं था. ये मॉडर्न ओलंपिक्स में इंट्रोड्यूस किया गया 1896 में फर्स्ट टाइम, और वो एक चुरवाहा था यूनानी जो ये जीता था बरहना पाउंड ऑफ. सो इसकी बड़ी फैसिनेटिंग हिस्ट्री है मैराथन. अच्छा, नाउ तबारिक, कमिंग टू अनदर वेरी सेंसिटिव, one must say controversial aspect, that is your run in Pakistan. Why you took this great challenge? I think there are multiple ways to describe it. कोई एक वजह नहीं थी कि आप But इतना. briefly, can you sum it for us? So to sum it up, I did the run for the cause of education. I wanted to help bring as many kids to school as I can. और उसमें द सिटीजन्स फाउंडेशन पूरे मुल्क में बहुत अच्छा काम कर रहा है. बट जो पर्सनली एक चीज़ होती है कि ग्रोइंग अप आई ऑलवेज बिन टोल्ड कि यू आर वेरी स्मार्ट. हमेशा से मुझे ये कहा गया कि यार आप इंटेलिजेंट हो, कभी ये नहीं कहा गया कि आप मेहनती हो. तो आई वॉन्टेड टू डू समथिंग विच आई वॉजंट सपोज टू डू. आई वॉन्टेड टू चैलेंज माई सेल्फ एंड प्रूव टू माई सेल्फ दैट आई कैन वर्क हार्ड एज वेल. तो बचपन में अगर आपका दिमाग है, आपके मैथ्स में अच्छे नंबर आए और जी बहुत स्मार्ट बच्चा, बहुत ज़हीन है. किसी के जो बच्चे बेचारे जिसके नंबर कम आ रहे होते हैं, ज़हीन नहीं है लेकिन यार ये चलो मेहनती बहुत है, मेहनत बहुत करता है, तो मेहनत को एक नेगेटिव कॉनोटेशन दिया गया. एंड आई थिंक दैट रब्ड ऑफ ऑन मी. जब मैं अपने अंडरग्रेड में गया था मैंने मेहनत करना बिल्कुल ही छोड़ दी थी. मेरा GPA भी बहुत कम हो गया था. तो तब से फिर मैं आई वॉन्टेड टू प्रूव इट टू माई सेल्फ. फिर उसके बाद 4-5 साल मैंने अपने करियर में भी बहुत मेहनत की. CFA का इम्तहान पास किया, बाकी अच्छी नौकरी की है, उसमें मेहनत की. बट ये एक ऐसा चैलेंज था
جو کہ آئی وازنٹ سپوز ٹو ڈو. میں نے آج تک 5K بھی نہیں بھاگی ہوئی تھی, 5 کلومیٹر سے زیادہ میں نہیں بھاگا ہوا تھا انٹل لاسٹ ایئر ان فیبرری. تو میں نے کہا جو کام میں نے کیا ہوا ہی نہیں ہے, اگر اس میں محنت کروں ذہنی طور پہ I know I'm very strong, but if I put in the hard work, can I train my body to do it? And جب میں کراچی پہنچا تھا 35 دن بعد 1000 مائل بھاگنے کے بعد, so I was just very proud of myself that I did something I'm not supposed to do. اچھا تبارک, میں باہر سن رہا ہوں نیو یارک میں سائرن کی آواز بڑی ریئر سنائی دیتی ہے, مگر موسٹ پرابلی اٹ از این ایمبولینس, ہوپفلی ناٹ پولیس وین. ڈسٹریکشن تھوڑی سی. میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ you did it for the cause of girls education. ہمارے مشرق میں بدقسمتی سے ہم ایک ایسے معاشرے میں ہیں جہاں ہمارے گرد کے ممالک میں تو بچیوں کی تعلیم پر پابندی لگ چکی ہے, ان کی ملازمت پر پابندی لگ چکی ہے. they have become a pariah in this world. So why specifically girls education? ایک ایسے ملک میں جہاں 3 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر ہیں, why you are specifically targeting girl education in Pakistan? I think overall تو ہمارا مقصد, my run was for all the kids, but specifically I was targeting more for girls because مجھے یہ لگتا ہے کہ ہماری 51% ہماری پاپولیشن کا حصہ ہیں لڑکیاں, اینڈ جب تک ہم انہیں امپاور نہیں کریں گے پوری کمیونٹی ہماری اپلفٹ نہیں ہوگی. اکنامک بھی, ہمارا GDP بھی, I mean there's many ways to do it, but I mean it's a human right. It's a human right and we have deprived 50% of our population from it. So, but آپ کا اس پہ کیا ٹیک ہے? Why do you think girls education is important? You know, it's a very lengthy discussion and most probably controversial also, but I honestly believe کہ جو ہمارے معاشروں میں جو بچیاں ہیں, جو بے شاونزم والا ہمارا معاشرہ ہے, وہ اس میں ایکسپلوٹیشن بہت زیادہ ہے, اور اس ایکسپلوٹیشن کو یقینی بنانے میں الاؤ می ٹو سے کہ کلچر کو اور ریلیجن کو استعمال کیا جاتا ہے, اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ یا ہمارا ریلیجن ایسے کہتا ہے یا ہمارا کلچر اس کو الاؤ نہیں کرتا. حالانکہ قرآن کا پہلا لفظ اقرا ہے اور اس میں کہیں بھی یہ نہیں لکھا گیا کہ مرد تعلیم حاصل کریں, خواتین تعلیم حاصل نہ کریں. اور میں آنیسٹلی بلیو کرتا ہوں تمہارے کہ اگر ہم نے اپنی بچیوں کو امپاور کرنا ہے, وومن امپاورمنٹ اور جینڈر ایکویلٹی حاصل کرنی ہے, تو ہمیں بچیوں کو تعلیم دینا ہوگی تاکہ وہ مردوں کی جو معاشی ان پر بالادستی ہے اس سے نجات حاصل کریں. جب ایک بچی یا ایک خاتون اپنے پیروں پر کھڑے ہو کر خود اپنے لیے لائیولیہوڈ کما سکے گی, اونلی دین شی کین کلیم ٹو بی این. What is your take? I think I mostly agree with you. کہ you know جو even at the end of the day جو آپ کا میرج کا کانٹریکٹ ہے اس میں اکوالٹی اس کانٹریکٹ میں تبھی آئے گی when you know the woman is no longer ڈپینڈنٹ, یا ایک ذہنی طور پہ آپ اس چیز سے آزاد ہوں گی کہ you know میں کس پہ ڈپینڈنٹ نہیں ہوں. اگر فائنینشیل فریڈم نہیں ہوگی تب تک آئی تھنک وہ کہیں نہ کہیں بیلنس آف پاور میں بیلنس آئے گا. کاؤنٹر جو نریٹو ہے وہ یہ ہے کہ اگر مشرق میں خواتین کو ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے, ان کو کمتر دکھا کر, تو مغرب جو ہے ان کو ایک دوسرے طریقے سے ایکسپلائٹ کرنا ہے. You know, by just giving them powers, woman is actually doing double the job. They have to take care of their home and they have also to work in the offices. What is your take on it? I think that some people can make that argument. I don't have a strong opinion on that. کہ میں نے اس بارے میں کبھی غور سے سوچا نہیں. But میں in the West you have to both partners respect each other. ویسٹ ہو یا ایسٹ ہو, اینی وے میرا ذاتی ماننا یہ ہے کہ دونوں لوگوں کو ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرنی چاہیے, اینڈ یو شیئر رسپانسبلٹیز اینڈ یو رسپیکٹ ایچ ادر فار ڈوئنگ واٹ دے ڈو, اینڈ دیٹ کین بی گھر کا کام بھی, باہر کا کام بھی, مرد بھی کرتے ہیں, عورتیں بھی کرتی ہیں. ایکچولی تھیوریٹیکلی اٹ ساؤنڈز ویری رومانٹک اینڈ ویری نائس, بٹ گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے کہ جو ہماری تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں جنہیں ہم ڈیولپنگ کنٹریز کہتے ہیں, وہاں ابھی جینڈر ایکویلٹی از اے ڈریم.
فار فلنگ ڈریم اور صنفی مساوات کے لیے بہت کام کرنا پڑے گا. کیونکہ ہم اسپورٹس کے موضوع پہ بات کر رہے ہیں تو میں اپنے ناظرین کو یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ جو قدیم اولمپکس تھی تو ان میں تو خواتین کو حصہ لینے کی بھی اجازت نہیں, دیکھنے کی بھی اجازت نہیں, بلکہ پنشمنٹ یہ تھی کہ اگر کوئی خاتون اولمپک دیکھتے ہوئے نظر آ گئی تو ان کو ایک پہاڑی کے نیچے سے گرا دیا جائے. ایون 1500 سال بعد جو ماڈرن اولمپکس 1896 میں ہوئے تو جو پہلے ماڈرن اولمپکس تھے ان میں بھی خواتین شامل نہیں تھیں. مگر اب سچویشن ایولیوشن کے ساتھ یہاں تک پہنچ گئی, مرد کھلاڑیوں سے زیادہ تھے. 5500 مرد کھلاڑی تھے اور 5600 خواتین کھلاڑی تھیں. اور اس وقت جو ورلڈ اولمپک کمیٹی کی جو پریزیڈنٹ ہے وہ بھی انسانی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایک خاتون, کیوی کسٹی ان کا نام ہے, زمبابوے سے. تو مغرب جو ہے وہ اس میں جان کی لیپ لے چکا ہے. تو پاکستان میں آپ نے جب یہ میراتھن دوڑی پاکستان کے طول و عرض میں, تو آپ نے ظاہر ہے مجھے میرے ساتھ شیئر کیا تھا کہ جب آپ دیہاتی علاقے سے گزرے, جب آپ انڈر ڈیولپڈ علاقے سے گزرے, تو واٹ ور یور فیلنگس؟ ایک تو یہ کہ میں پورا جب بھاگا حسن ابدال سے لے کے لاہور پھر کراچی تک ہم گئے تو پورے 1000 مائلز میں ہمارے ساتھ میرے ساتھ تقریباً 12 سے 15 ہزار لوگ تھرو آؤٹ دا کورس بھاگے ہیں 35 دنوں میں. کچھ ایٹ ون ٹائم اور دی ادر لوگ آتے اور جاتے تھے. ان 12 سے 15 ہزار لوگوں میں سے شاید پہلے دن میری اماں, میری بہن اور کچھ اور لوگ تھے جو واک کرنے کے لیے شامل ہوئے تھے. پھر جو دا فرسٹ ٹائم اینی وومن پارٹیسپیٹڈ ود اس واز ان لاہور ویئر وی ہیڈ لائک 10 or 15 گرلس کم اینڈ جوائن اس. اینڈ پھر اس کے بعد ہم نے سڑک پہ خواتین نظر ہی نہیں آتی پاکستان میں. تو جب ہم ساؤتھ پنجاب سے گزر رہے تھے تو ادھر ہمیں ساؤتھ پنجاب اور انٹیریئر سندھ میں خواتین نظر آئیں, کام کرتے ہوئے بہت زیادہ نظر آئیں. اور اس کی آئی تھنک ایک وجہ یہ ہے کہ جو ایگریکلچر ہے ادھر, ایگریکلچر میں خواتین بہت زیادہ ایکسپلائٹ ہوتی ہیں. کہ عورتوں کی دہاڑی ہوتی ہے 300 روپے, مردوں کی دہاڑی ہوتی ہے 600 700 واٹ ایور. تو عورتیں سستے میں کام کرتی ہیں, مرد پھر بیٹھے رہتے ہیں, چائے پیتے ہیں. دس از واٹ آئی سا ان رورل ایگریکلچرل پارٹس آف دا کنٹری. جو انٹیریئر سندھ میں بھی دیکھا میں نے, ساؤتھ پنجاب میں بھی دیکھا. مردوں کے پاس بھی شاید وہ انمپلائمنٹ اتنی ہے کہ مرد ویسے ہی کام نہیں کرتے, اور اوپر سے اکنامک امبیلنس بھی آ گیا کہ عورتوں کی تنخواہیں کم ہیں, ڈیلی ویجز, اور وہی عورتیں اپنے بچوں کو بھی ساتھ ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے اور کھیتوں میں ساتھ کام بھی کر رہی ہیں. اور سو دیٹ واز ویری انفارچونیٹ. اچھا تبارک یہ بتائیے کہ یہ جو آپ کا نوبل کاز تھا جس کے لیے آپ پاکستان آئے, سچ اے بگ چیلنج بیکاز سیکیورٹی سچویشن اور وہاں کوئی آپ کو آفیشیل پروٹیکشن بھی نہیں دی گئی, بٹ اینڈ یو گاٹ انجرڈ آلسو اینڈ یو ہیو لینڈڈ ان کراچی یوزنگ ویری ہیوی فیٹ آئی سپوز, بٹ ہاؤ مچ فنڈ یو آر ایبل ٹو ریز اینڈ ہاؤ ول اٹ بی یوٹیلائزڈ؟ تو جو ہم نے فنڈنگ ریز کی تھی وہ ساری دا سٹیزنس فاؤنڈیشن کو گئی ڈائریکٹلی. سو سٹیزنس فاؤنڈیشن آلریڈی ان کا ہر سال کا آئی تھنک فیو ملین ڈالرز کا بجٹ ہے, اس سے بھی زیادہ کا ہوگا کیونکہ 3 لاکھ بچے پڑھ رہے ہیں ادھر. تو میرے خیال میں ان کا یا ناٹ ایگزیکٹلی اسٹوڈنٹ کا کتنا بجٹ ہے, بٹ وہ سارے پیسے ڈائریکٹلی انہیں کے گئے اور انہیں کے ڈے ٹو ڈے میں استعمال ہو گئے. اچھا یہ جو آپ کا ایفرٹ تھا واز اٹ اے فلیش ان دا پین اور یو آر اے وسل بلوور ٹرینڈ سیٹر؟ What do you suggest and what do you tend to do more about it? I think more about it, so I believe کہ انفارمیشن asymmetry ہوتا ہے پاکستان میں ینگ جنریشن کے لیے. تو I try to create content about it, کہ آگے کریئر میں آگے کیسے بڑھنا ہے, آگے مزید تعلیم کیسے حاصل کرنی ہے, اچھی نوکریاں کیسے ہیں. اینڈ دین I've also created a community of young Pakistanis in New York City, جدھر میٹ اپس ہوتے ہیں, لوگ ایک دوسرے سے ملتے ہیں, کریئرس کی اپڈیٹس شیئر کرتے ہیں. سو بٹ ان دا ویری شارٹ رن اس کے علاوہ آئی ڈونٹ ہیو اے پروجیکٹ ایز سچ, بٹ ان فیوچر ان شاء اللہ وین ٹائم الاؤز اینڈ when I think I'm at a point where I can take on something similar, I would love to do something. It was a very happy surprise for me to learn that you are very well respected in USA senior citizen circles and charters. So you have been invited on various occasions by them. So what is general feeling about
Pakistan and women education here in USA? I think people want to help support education, لڑکوں کی بھی لڑکیوں کی بھی اسپیشلی, اینڈ پیپل آر ولنگ ٹو, ادھر سے لوگ جاتے ہیں والنٹیئر کرنے بھی, اپنے بچوں کو بھی بھیجتے ہیں, اسپیشلی جو دا سٹیزنس فاؤنڈیشن کے سپورٹرز ہیں, دے وانٹ دیئر نیکسٹ جنریشن ٹو بی ایز ریسپانسبل فار دا کنٹری اینڈ ایز پیشنیٹ اباؤٹ دس کاز آف ایجوکیشن. تو جو سینئر جنریشن ہے وہ تو اپنے پیسوں سے تو کنٹریبیوٹ کر ہی رہی ہے, تو پھر وہ ایک اور کنٹریبیوشن ان کی یہ ہے, اسپیشلی جو سیاٹل میں نے دیکھا تھا, کہ وہ اپنی نیکسٹ جنریشن کے بچوں کو آگے پاکستان بھی بھیجتے ہیں, وہی بچے بڑوں سے پیسے بھی جمع کرتے ہیں, سو دیٹ دے اسٹے کنیکٹڈ. ایون ان نیو یارک سٹی میں, نیو یارک میں وی ہیو TCF کا ینگ پروفیشنلس کا چیپٹر ہے. اب جو ینگ پروفیشنلس کا چیپٹر ہے, ان میں سے کئی سارے بچے یا کئی سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ who are born and raised in New York, they probably 5 سال میں ایک دفعہ جاتے ہوں گے شاید پاکستان, اور like they're not born and raised in Pakistan but they still feel very passionately about education in Pakistan, کیونکہ they have پاکستانی family roots, بھی ان کے ماں باپ نے ان کو وہ چیز دی ہے. نمبر 3, ایجوکیشن از اے ہیومن رائٹ. تو ایجوکیشن بے شک آپ نائجیریا میں ہو یا پاکستان میں ہو یا امریکہ میں ہو, بچہ ایجوکیشن اس کا رائٹ ہے. ناظرین, آپ کو ہم نے خاص طور پر تبارک الرحمان چودھری سے ملایا, ہیڈز آف دس ینگ بوائے, جس نے یہ سمجھا کہ اس کی بیٹی کا اس پہ قرض ہے, اور اس نے پاکستان میں واپس جا کر یہ فکری انقلاب یا اجتہاد کی بنیاد رکھی. آگے بڑھنے کا یہی ایک طریقہ ہے جو تبارک نے جس کا راستہ دکھایا ہے پاکستان میں. اور ساتھ ہی وہ فراز کا مجھے شعر یاد آ رہا ہے کہ شکوہ ظلمت شخص سے کہیں کے اوپر کا اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے. ہیڈز آف ٹو یو تبارک, ویل ڈن. اینڈ لاسٹ ورڈ, I will see Tabarak dressed very nicely. He's about to move for a marriage ceremony, and hopefully soon you will join his own marriage. What are your last word of this Tabarak? Inshallah. Thank you. Very diplomatic. For the last 3 years he's repeating the same words once again. Thank you very much Tabarak. Best of luck. Thank you. میری دعا ہے کہ اللہ پاکستان میں آپ جیسے اور بھی بچے ہوں جو اپنی قوم اور اپنے ملک اور اپنے کنٹری مین کے لیے ایسا ہی سوچیں, ایسا ہی کریں جیسے آپ نے کیا. اور میری یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سیدہ بھابھی اور عطاء الرحمان چودھری جیسے والدین بھی پیدا کریں جو اتنے حساس اور اتنے خوبصورت سوچ والے بچوں کو جنم دے سکیں. کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور دوسروں میں آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے. نیو یارک USA سے فی الحال یہی کچھ.